बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पिछली वीडियो में आपने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले के अहवाल जाने। आज की वीडियो आपकी पैदाइश और दाई हलीमा सादिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के बारे में है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में शाबे बनी हाशम के अंदर मौसम बहार में पैदा हुए। ये दोशंबा की सुबह थी और रबीउल अव्वल की 9 और कहा जाता है कि 12 तारीख थी। साल वही था जिसमें अबराहा ने मक्का पर हमला किया था, चूँकि वो अपने साथ हाथी भी लाया था और अरबी में हाथी फ़ील को कहते हैं, इसलिए इस साल का नाम आमुल फ़ील पड़ गया। इस रोज़ अप्रैल 571 की 22 तारीख थी। पैदाइश के वक़्त दाया का काम हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ की वालदा शफ़ा बिनते उमरू ने अंजाम दिया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा के जिस्म से एक नूर निकला, जिससे मुल्क शाम के महल रोशन हो गए। फिर वालदा ने अब्दुल मुत्तलिब के पास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की खुशखबरी भिजवाई। वो शादाओं फरहां तशरीफ़ लाए और आपको खाना काबा में ले जाकर अल्लाह ताला से दुआ की और इसका शुक्र अदा किया, और इस तवक्का पर कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ की जाएगी आपका नाम मोहम्मद रखा। फिर अरब के दस्तूर के मुताबिक 7वें दिन अकीका और ख़तना किया और लोगों को दावत की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद की लोंडी उम्मे ऐमन गोद खिलाया करती थीं। वो हबशन थीं और इनका नाम बरकत था। अल्लाह ताला ने इन पर बड़ा फ़ज़ल किया, चुनाचे उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का दौर पाया, इस्लाम लाईं और हिजरत भी की। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के 5 महीने बाद वफ़ात पा गईं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा के बाद सबसे पहले अबू लहब की लोंडी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाया। उस वक़्त उसका अपना जो बच्चा दूध पीता था उसका नाम मसरू था। सवीबा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले हज़रत हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब को और आपके बाद अबू सलमा बिन अब्दुल असद मखज़ूमी को भी दूध पिलाया था। लिहाजा ये तीनों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिज़ाई भाई भी हुए। अरब के शहरी बाशिंदों का दस्तूर था कि वो अपने बच्चों को शहरी बीमारियों से बचाने के लिए इन्हें दूध पिलाने वाली बदुई औरतों के हवाले कर दिया करते थे, ताकि उनके पट्टे मजबूत और इनकी अरबी ज़बान खालिस ठोस हो जाए। इसी दस्तूर के मुताबिक अब्दुल मुत्तलिब को भी दूध पिलाने वाली दाया की तलाश थी। उधर बनु साद बिन बकर बिन हवाज़न की कुछ औरतें इस घर से मक्का मुकरमा में आईं और इन पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पेश किया गया। मगर जब इन्हें मालूम होता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम हैं तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेने से इनकार कर देती। एक खातून हलीमा बिनते अबू ज़ुवैब को कोई बच्चा ना मिला, लिहाजा उन्होंने मजबूरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही को ले लिया। मगर जब ले लिया तो इन पर खुशकिस्मती का ऐसा दरवाज़ा खुला कि दुनिया हैरत ज़दा रह गई, जिसकी एक झलक आप आइंदा सतूर में मुलाहिज़ा करेंगे। हज़रत हलीमा के वालिद अबू ज़ुवैब का नाम अब्दुल्ला बिन हारिस था और वह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिज़ाई नाना हुए। हलीमा सादिया के शोहर का नाम हारिस बिन अब्दुल अज़ा था और दोनों ही कबीला साद बिन बकर बिन हवाज़न से तलक रखते थे। इस तरह हारिस के बच्चे बच्चियाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाई बहन हुए, जिनके नाम ये हैं अब्दुल्ला, अनीसा, जदामा। इनका लक़ब शीमा था और इससे वो मशहूर हुईं। वो कदरे बड़ी थीं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोद खिलाया करती थीं। जैसा कि पहले इशारा किया गया कि जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हलीमा सादिया के घर में मौजूद रहे, इनका घर बरकतों से माला माल रहा। हलीमा का बयान है कि जब वो आई थीं तो कह साली का दौर था। उनके पास एक ऊँटनी थी जो इस कदर कमज़ोर और दुबली थी कि पूरे काफ़िले में सबसे सुस्त और मरियल चाल चलती थी और एक कतरा दूध ना देती थी। हलीमा का अपना बच्चा भूख की बेकरारी से पूरी रात बिलखता और चीखता रहता, ना खुद सोता ना माँ बाप को सोने देता। मगर जब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर अपने डेरे पर आईं और गोद में रखा तो सीने दूध से भर गए, हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिकमसीर होकर दूध पिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हलीमा के बच्चे ने भी जी भर कर पिया। फिर दोनों आराम की नींद सो गए। उधर शोर उठकर ऊँटनी के पास गया तो क्या देखता है कि थन से दूध उबला चाहता है। चुनाचा इसने इस कदर दूध दोहा कि दोनों ने खूब आसूदा और सैराब होकर पिया और नहायत पुरसकून रात गुजारी। मक्का से वापसी में हज़रत हलीमा इस खस्ता हाल ऊँटनी पर सवार हुईं और अपने साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी लिया। मगर अब ऊँटनी
اس قدر تیز چلی کہ پورے قافلے کو کاٹ کر آگے نکل گئی اور کوئی دوسرا اس کا ساتھ نہ پکڑ سکا۔ حضرت حلیمہ کا وطن دیار بنو سعد سب سے زیادہ قحط زدہ تھا، مگر اس کے باوجود مکہ سے واپسی کے بعد ان کی یہ حالت ہوئی کہ جب بکریاں چر کر واپس آتیں تو ان کی کوکھ نکلی ہوتی اور تھن دودھ سے لبریز ہوتے، میاں بیوی خوب دوہتے اور پیتے، جبکہ کسی اور انسان کو دودھ کا ایک قطرہ بھی میسر نہ ہوتا۔ یوں اس خانوادے کو مسلسل خیر و برکت نصیب ہوتی رہی، یہاں تک کہ 2 سال گزر گئے اور مدت رضاعت پوری ہو گئی۔ چنانچہ حلیمہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دودھ چھڑا دیا۔ اس دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم پختہ اور مضبوط ہو چکے تھے۔ حلیمہ کا دستور تھا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر 6 مہینے بعد مکہ لاتیں، والدہ اور خاندان کے لوگوں سے ملواتیں اور پھر اپنے دیار بنو سعد واپس لے جاتیں۔ جب مدت رضاعت پوری ہو گئی اور دودھ چھڑا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کے پاس لائیں تو اب تک جو خیر و برکت دیکھ چکی تھیں اس کے پیش نظر چاہتی تھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہی کے پاس رہنے دیا جائے۔ چنانچہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ سے کہا کہ کیوں نہ آپ بچے کو میرے پاس ہی رہنے دیں کہ وہ ذرا اور مضبوط ہو جائے، کیونکہ مکہ کی وبا سے ڈر لگتا ہے۔ والدہ اس پر راضی ہو گئیں اور دائی حلیمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر خوشی خوشی اپنے گھر واپس ہوئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً مزید 2 برس تک وہیں رہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک کے چاک کیے جانے کا واقعہ پیش آیا، جس سے ڈر کر حلیمہ اور ان کے شوہر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی والدہ کے حوالے کر دیا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ آپ بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لٹا کر سینہ چاک کر دیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل نکالا اور اس میں سے ایک لوتھڑا نکال کر فرمایا کہ یہ تم سے شیطان کا حصہ ہے۔ پھر دل کو سونے کی تشت پر زمزم کے پانی سے دھو کر جوڑ دیا اور اسی جگہ پلٹا دیا۔ ادھر بچے دوڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ماں یعنی دایا کے پاس پہنچے اور کہنے لگے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قتل کر دیا گیا۔ وہ لوگ جھٹ پہنچے تو دیکھا رنگ اترا ہوا تھا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پر سلائی کا اثر دیکھا کرتا تھا۔ اس واقعہ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ پہنچا دیا گیا اور آپ نے اپنی ماں کے سائے محبت میں اپنے خاندان کے اندر کوئی 2 برس گزارے۔ پھر والدہ اور دادا اور ایمن کے ساتھ مدینہ کا سفر کیا، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کی قبر بھی تھی اور دادا کا ننیال بھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں 1 ماہ رہ کر واپس ہوئے تو راستہ میں آپ کی والدہ بیمار ہو گئیں اور اوا پہنچ کر رحلت کر گئیں، وہیں انہیں بھی دفن کر دیا گیا۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر مکہ پہنچے۔ ان کے دل پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نئی مصیبت کے احساس کا گہرا زخم تھا، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ان کے دل میں ایسی رقت پیدا ہوئی کہ خود ان کے اپنے بیٹوں کے لیے ویسی رقت نہ تھی۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی قدر کرتے، اپنی اولاد سے بھی بڑھ کر چاہتے، خوب اکرام کرتے۔ ان کا خاص فرش جس پر کوئی اور دوسرا نہ بیٹھ سکتا تھا، اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بٹھاتے، پیٹھ پر ہاتھ پھیرتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نقل و حرکت دیکھ کر خوش ہوتے اور یقین رکھتے کہ آئندہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نرالی شان ہونے والی ہے۔ لیکن ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر صرف 8 برس 2 مہینے اور 10 دن ہوئی تھی کہ عبد المطلب بھی انتقال کر گئے۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت کا بیڑا اٹھایا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کے سکے بھائی تھے۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خاص رحمت و شفقت برتی۔ وہ مالدار تو نہ تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کے تھوڑے سے مال میں اس قدر برکت دی کہ ایک آدمی کا کھانا پورے کنبے کے لیے کافی ہو جایا کرتا تھا۔ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی صبر و قناعت کا نمونہ تھے، جو کچھ ملتا اس پر قناعت فرماتے تھے۔ دوستو، اس سے اگلی ویڈیو میں آپ جان سکیں گے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ملک شام کا سفر اور بحیرہ رحاب سے ملاقات۔ تو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ والسلام۔